औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों के। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग खैर आफियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे और आपकी तमाम जायज़ ख्वाहिशात और हाजात को अपनी बारगाह में कबूल और मकबूल फरमाए। आपकी तमाम परेशानियाँ जो हैं वो अल्लाह ताला आपको उनसे निजात दिलाए, आमीन। व्यूअर्स मैं रोज़ाना आप लोगों के लिए दुआ वाली एक वीडियो जो है वो अपलोड करने की कोशिश करूंगी, लेकिन आप लोगों के नाम मैंने लिख के रखे हुए हैं और इंशाल्लाह ताला स्टेप बाय स्टेप जिस चीज़ के भी नाम होंगे, कुछ नाम मैं लिख के फिर उनकी मैंने रिकॉर्डिंग की हुई है कर लेती हूँ। आप लोगों की दुआ वाली वीडियो बना देती हूँ और फिर उसको मैं अपलोड कर देती हूँ। आप लोग बस चैनल से टच रहा करें, रोज़ाना वीडियो देखा करें, आप लोगों को अपने नाम जो है वो इंशाल्लाह ताला मिल जाएंगे दुआ की वीडियो में। और लेकिन आज जो मैं वीडियो बनाकर लाई हूँ वो दुआ वाली नहीं है। आज मैं आप लोगों के लिए 5 ऐसे अमल, ऐसे वज़ाइफ लेकर आई हूँ जो आपके लिए पूरी लाइफ के लिए, मतलब आप में से कोई भी एक अमल अगर अपना लेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपकी तमाम परेशानियां, तमाम मुसीबतें, जिन मसलों का आप मुसीबतों और परेशानियों में आप घिरे हुए हैं उनसे आपको निजात मिलेगी। और अगर आपकी कोई हाजत है जो पूरी नहीं हो पा रही है तो वो भी इंशाल्लाह ताला ज़रूर पूरी हो जाएगी। और ये अमल मैं आपको बता देती हूँ पांचों। इनमें से एक अमल आपने करना है। आप लोगों को समझ नहीं आती है तो आपको मुझे समझाना पड़ता है, बार बार बोलना पड़ता है और आप लोग फिर मुझे कहते हैं बहुत बोलती हैं आप। कई लोग तो यहाँ तक कह देते हैं बकवास कम किया करो और काम की बात ज्यादा किया करो, लेकिन आप लोगों को ही समझ नहीं आती तो इस वजह से मुझे फिर जो है ना ज्यादा बोलना पड़ता है। चले मैं आपको वज़ाइफ बता देती हूँ 5। अब आपकी मर्जी है इनमें से कौन सा अमल आपने अपनाना है। एक तो इजाजत इनकी आम है, 5 अमलियात की कोई इजाजत लेने की आपको जरूरत नहीं है। और इसके अलावा आपने ये भी आप पूछेंगे कितने दिन ये अमल करना है, तो ये कितने दिनों का अमल नहीं है, ये लाइफ टाइम का अमल है। पूरी जिंदगी में आपने इसको करना है, जारी रखना है। बाकी आप जो मर्जी वजीफा साथ करें, फिर आप पूछेंगे इसके साथ कोई और वजीफा हो सकता है, जरूर करें। लेकिन ये अमल जो है जो मैं आपको बता रही हूँ ये आपने अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाना है। जो मर्जी इनके साथ वज़ाइफ करें, कोई आप वजीफों में भी कामयाबी मिलेगी इंशाल्लाह इन अमलियात में से अगर आप किसी एक अमल को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लेंगे तो। पहला अमल है जी, सुन लें आप। पहला वजीफा है, आपको कोई भी मुश्किल है, कोई मुसीबत है, कोई हाजत है, कोई आपका मकसद जिंदगी का कामयाबी नहीं मिल रही, आपने क्या करना है। पहला अमल है चीज जो मैं बताने जा रही हूँ वो है 2 रकात हाजत की नियत से नफल अदा करें। जिस टाइम पर नफल नमाज पढ़ी जा सकती है उस टाइम पर आपको अगर इजी है आप पढ़ लें। इशा के बाद पढ़ लें, मगरिब के बाद पढ़ लें, जोहर के बाद पढ़ लें, या फिर फजर के बाद जब सूरज निकल आता है उसके बाद जोहर की नमाज तक आप किसी टाइम भी ज़वाल का टाइम निकाल के नफल नमाज पढ़े। हाजत की नियत से 2 नफल अदा करें और उसके बाद 2000 बार आपने अस्तगफार, अस्तगफिरुल्लाह या जो भी अस्तगफार का कलमा आपको इजी लगे आप पढ़ें। ठीक है, 2000 बार आपने अस्तगफार पढ़नी है और हाजत के 2 नफल अदा करने के बाद। ये पहला अमल हो गया। ठीक है, आप इसको हर मकसद के लिए कर सकते हैं। अगर आपका कोई मकसद नहीं भी है आपने इसे जिंदगी का हिस्सा बनाना है। ठीक है, आपकी खुद ब खुद हर परेशानी दूर हो जाएगी। दूसरा अमल है हाजत के 2 नफल इसी तरह से आप पढ़ लें जिस टाइम पे मैंने आपको पहले बताया। 2 रकात हाजत की नियत से नफल अदा करें और उसके बाद 1100 बार आपने पढ़ना है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियुल अज़ीम। 1100 बार आपने ये पढ़ना है। इंशाअल्लाह ताला आपकी जो भी परेशानी होगी, जो मुसीबत होगी, जो मकसद होगा, खुद ब खुद मुसीबतें दूर होती रहेंगी और हर मकसद जो है वो आपका हल हो जाएगा। और जो तीसरा अमल मैं आपको बताने जा रही हूँ वो आपने क्या करना है, हर नमाज के बाद वो अमल होगा, हर नमाज के बाद 313 बार आयत करीमा आपने पढ़ना है और वो है ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ये आपने 313 बार हर नमाज के बाद रूटीन बना लेनी है। तो इंशाअल्लाह ताला ये भी आपकी हर परेशानी दूर कर देगा, हर मकसद को पूरा कर देगा। और इसके लिए भी आपको इजाजत लेने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि लोग कहते हैं बहुत गर्म कलाम होती है, तो कोई इतनी कम तादाद में पढ़ने से कुछ नहीं होता। अगर आप लाखों की तादाद में पढ़ें तो फिर मसला हो सकता है,
لیکن اگر آپ اتنی کم تعداد میں اس کو پڑھ رہے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ میں خود عاملہ ہوں آیت کریمہ کی، مجھے پتہ ہے، میں اجازت بھی آپ کو اس کی دے رہی ہوں۔ اور جو چوتھا عمل میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں وہ ہے آپ نے کیا کرنا ہے، سورہ توبہ کی آیت نمبر 129 کو آپ نے ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے روٹین بنا لینی ہے اور 100 مرتبہ ہر نماز کے بعد آپ سورہ توبہ کی آیت نمبر 129 کو پڑھیں گے۔ اور جو پانچواں عمل آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے سارا دن میں آپ نے یعنی کسی ایک نماز کے ساتھ آپ فکس کر لیں یا آپ کی مرضی ہے جس ٹائم پہ آپ کو ٹائم ملے، آپ نے 100 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ روزانہ آپ نے 100 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اگر آپ 100 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھنا چاہیں تو بھی آپ کے لیے بہت فائدہ ہے، اور اگر آپ سارا دن میں بھی 100 بار درود ابراہیمی اکٹھا بیٹھ کر اگر آپ پڑھ لیں گے، ایک بار ایک تصویر پوری پڑھ لیں گے تو آپ کے سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ یہ 5 عملیات جو میں نے آپ کو بتائے ہیں، آپ نے پانچوں نہیں کرنے، آپ نے پانچوں میں سے کوئی ایک عمل جو آپ کو ایزی لگتا ہے آپ اپنا لیں، اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ کوئی وظیفہ کرنا ہے، کوئی آپ نے اس کے ساتھ دوسرا عمل کرنا ہے، آپ آرام سے کر سکتے ہیں، آپ کو اس کی کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ کو پوچھیں گے کہ لازمی آپ پوچھیں گے کہ اس عمل کے ساتھ دوسرا عمل ہو سکتا ہے، تو وہ ہو سکتا ہے، آپ کر سکتے ہیں۔ آپ نے صرف اور صرف اپنی زندگی میں آسانیاں پیدا کرنے کے لیے ان پانچوں عملیات میں سے کوئی بھی ایک عمل جو ہے اپنی زندگی کا حصہ بنانا ہے۔ اگر آپ پانچوں عمل کرنا چاہیں تو بھی آپ کر سکتے ہیں، تب بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور اگر آپ ایک عمل ان میں سے بھی اپنا لیں گے، پوری زندگی اپنا لیں گے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے سارے مسئلے، ساری پریشانیاں دور ہو جائیں گی اور آپ کی دعائیں قبول ہونا شروع ہو جائیں گی، اور جو وظیفے آپ کر رہے ہیں جن میں آپ کو کامیابی نہیں مل رہی وہ بھی آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ ملنا شروع ہو جائے گی۔ لیکن 5 وقت کی نماز کی پابندی بھی کریں، نماز کی ادائیگی بھی صحیح سے کریں، اور اس کے علاوہ قرآن پاک کی تلاوت کو بھی اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ چاہے آپ ایک پیج روزانہ قرآن پاک کا پڑھ لیں، چاہے آپ ایک رکوع پڑھ لیں، جتنا بھی آسانی سے پڑھ سکتے ہیں روزانہ وہ بھی اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام پریشانیاں دور فرما دے گا۔ اور یہ میری آج کی ویڈیو تھی، میں امید کرتی ہوں میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہے لائک کر دیجئے، میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں تاکہ میری اپلوڈ ہونے والی روزانہ کی ویڈیوز آپ مس نہ کر سکیں۔ اور دعاؤں والی جو ویڈیو ہے وہ میرے وظائف کے ساتھ ساتھ اپلوڈ ہوتی رہیں گی۔ آپ لوگ اپنی دعائیں اور اپنے نام لکھ کے کمنٹس میں دیتے رہیں، انشاءاللہ تعالیٰ میں دعا والی ویڈیو بھی ساتھ ساتھ بناتی رہوں گی، اور آپ لوگوں کے دعائیں جو ہے آپ لوگوں کے لیے اجتماعی دعا یہاں پر ہوتی رہے گی۔ اور اس کے علاوہ اگر میرے چینل پہ کچھ دیکھنا چاہیں تو آپ مجھے ریکویسٹ کر سکتے ہیں، صرف اور صرف روحانی مخلوقات کے عملیات کے علاوہ، یعنی کہ موکلات وغیرہ کی کوئی ویڈیو اپلوڈ نہیں ہوگی کہ موکلات سے عمل کریں یا موکلات کو تابعہ کرنے والی ایسی کوئی ویڈیو میں اپلوڈ نہیں کروں گی، ایسی ریکویسٹ آپ مجھ سے نہ کیا کریں۔ باقی اس کے علاوہ اگر آپ کچھ کہنا چاہیں، کچھ آپ کو چاہیے، وہ آپ مجھ سے وظیفہ مانگ سکتے ہیں، بس موکلات والا، روحانی مخلوقات والا ایسے عمل نہ مانگا کریں، کیونکہ پھر آپ لوگ ہی کہتے ہیں جو آپ کے اپنے عمل نہیں ہیں وہ اپلوڈ بھی نہ کیا کریں۔ ٹھیک ہے، اب آپ کو آئی تھنک اچھی طرح سے سمجھ آ گئی ہوگی، اور میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ کل انشاءاللہ میری نئی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔
مولانا